ख़वातीन हज़रात, आज आपके लिए एक बहुत ही अहम और दिलचस्प व्लॉग लेके आए हैं। वो यहाँ स्वीडन का एक बहुत बड़ा अखबार है, दागन्स nyheter DN। उसने स्वीडन का जो शुमारियात का इदारा है SCB, उसकी मालूमात पे मबनी एक फीचर जो है वो पब्लिश किया है। और उसमें यह है कि जो इमिग्रेंट्स है, तारकीन वतन हैं, वो कौन से मुल्क के तारकीन वतन स्वीडन में जल्दी जॉब हासिल करते हैं, जल्दी इंटीग्रेट होते हैं, ज़्यादा कामयाब हैं, और किन मुल्कों से आने वाले तारकीन वतन जो हैं वो स्वीडन में जॉब लेने में या यहाँ पे कामयाब होने में ज़्यादा वक्त लेते हैं, उसके अवामल क्या हैं। तो इस लिहाज से आज का ये व्लॉग सब लोगों के लिए जो है वो यकसां मेरा ख्याल है दिलचस्पी का हामिल होगा। उसमें वो लोग जो बहुत मुद्दत से स्वीडन में रह रहे हैं, जिनके पास नेशनलिटी है, वो लोग जो है वो नए आए हैं, या जो फ्यूचर में आना चाहते हैं, उन सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें उन्होंने बड़े इंपॉर्टेंट जो इश्यूज हैं, फैक्टर्स हैं, उनको लिया है। और उसमें स्वीडन की जो इकोनॉमी है, लेबर मार्केट है, इंटीग्रेशन है, यहाँ पे इमिग्रेशन है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो उन्होंने जो है वो उनका जायज़ा लेते हुए ये मालूमात जो हैं वो अपने अखबार में शाया की हैं। तो उनके मुताबिक स्वीडन में जो गुज़श्ता 20 साल हैं, इनमें इमिग्रेंट्स यानी तारकीन वतन के आने में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है। सन 2000 में स्वीडन की आबादी का सिर्फ 11% वो था जो स्वीडन से बाहर पैदा हुआ है, लेकिन आज ये शरह जो है वो 20%, 20% स्वीडन के जो लोग हैं इस वक्त वो हैं जो स्वीडन से बाहर पैदा हुए हैं। अब सवाल ये है कि जो मुख्तलिफ पस मंज़र रखने वाले स्वीडन में लोग आते हैं, वो मुआशरे में कैसे इंटीग्रेट करते हैं, कैसे जॉब लेते हैं, और सबसे ज़्यादा तेज़ी से इंटीग्रेट होने वाले लोग वो कौन से हैं। तो तहकीक के मुताबिक लेबर मार्केट में आने वाले लोग जो जल्दी जॉब हासिल करते हैं, वो लोग होते हैं जो सबसे पहले इंटीग्रेट होते हैं। और उनमें वो लोग हैं जो स्वीडन आने से पहले जॉब करते थे, उनके पास महारतें थी, उनके पास कोई ना कोई तालीम या जो है वो कह लें हुनर मौजूद था। अब इसमें जो रेफ्यूजीज आते हैं वो भी ज़ाहिर इमिग्रेंट्स हैं, तारकीन वतन हैं, लेकिन उनकी सूरत हाल मुख्तलिफ है। और अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक स्वीडन में 1 साल के बाद भी तकरीबन 10% मर्द जो पनाह गज़ीन हैं, जो रेफ्यूजीज हैं, वो खुद कफील होते हैं। और 5 साल के बाद ये 52% शरह होती है, और 10 साल के बाद 63 भी। तो 10 साल के बाद भी तकरीबन जो है वो आप देख लें कि 37% जो रेफ्यूजीज मर्द हैं वो इंटीग्रेट नहीं होते, उनका जॉब नहीं होता, वो भी ऐसे ही रहते हैं। अच्छा, इसमें जो ख़वातीन और मर्दों में ख़ासा फ़र्क है, और रिपोर्ट ये बताती है कि ख़वातीन की जो लेबर मार्केट में शमूलियत है, मर्दों के मुकाबले में कम है। उसकी वजह बिल्कुल है कि बच्चों की देखभाल में, घर के काम-काज में, और वालिदैन की जो छुट्टियाँ होती हैं अक्सर ख़वातीन लेती हैं, ज़ुबान सीखने में, रोज़गार हासिल करने में उन्हें ज़्यादा वक़्त लगता है। और फिर सकाफ़ती, कल्चरल और ख़ानदानी वजूहात, ख़वातीन ऐसे बाज़ मुआशरों, मुल्कों से आती हैं जहाँ पे ख़वातीन को आगे बढ़ने के मौके नहीं दिए जाते, तालीम उनकी कम होती है। और इसके बाद फिर मुख्तलिफ मुल्कों का भी उन्होंने जायज़ा लिया है। तो मुख्तलिफ ममालिक का जो जायज़ा, ये भी एक डिफरेंट सिचुएशन ज़ाहिर करता है। ईरान से आने वाले लोगों ने निस्बतन बेहतर कारकर्दगी दिखाई है, वो ज़्यादा तालीम याफ्ता, जल्दी इंटीग्रेट होते हैं, जॉब लेते हैं। लेकिन शाम, इराक और अफगानिस्तान से आने वाले लोग जो हैं वो उनकी निस्बत डिफरेंट है, उनको ज़्यादा वक्त चाहिए। और अफ्रीकी ममालिक से आने वाले लोगों को इससे ज़्यादा वक्त की ज़रूरत होती है। इसकी वजूहात क्या हैं? तो रिपोर्ट के मुताबिक इसकी वजूहात पहली जो है वो तालीमी पस मंज़र है। ज़्यादा तालीम याफ्ता लोग जो है वो जल्दी जॉब हासिल करते हैं। उसके बाद है प्रोफेशनल स्किल्स, पेशा वराना महारतें। अगर किसी के पास स्वीडिश मार्केट के मुताबिक पेशा वराना महारतें, हुनर हो, तो उसको जल्दी जॉब मिलता है। तीसरा, लैंग्वेज, स्वीडिश लैंग्वेज। लैंग्वेज जो है वो इंटीग्रेशन और जॉब के लिए सबसे बड़ा हुनर है। चौथा जो है वो सोशल नेटवर्किंग, आपके रवाबत, आपके दोस्त, खानदान, जॉब वाले लोग, फ्रेंड्स, वो जॉब ढूंढने में और इंटीग्रेशन में आपकी बड़ी जो है वो मदद देते हैं। इसमें दिलचस्प मिसाल ये दी गई है कि जॉब हासिल करने से डिग्री काफ़ी नहीं है। मिसाल के तौर पे कोई शख्स अगर अपने मुल्क में वकील था, उसने सोशल स्टडीज़ पढ़ी है, उसने वहाँ की लैंग्वेज में कोई चीज़ पढ़ी है, तो उनके लिए, या अकाउंट्स और इकोनॉमी भी तकरीबन उसमें आते हैं, उनके लिए यहाँ पे जॉब हासिल करना मुश्किल है। इसकी निस्बत जो आईटी से आते हैं, इंजीनियरिंग से आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग है या दूसरे है, या जिनके पास पेशा वाराना हाथ से काम करने वाले शोबों में महारत है, वो जल्दी आते हैं। फिर इसके बाद एक और चीज़ है कि कम उम्र के बच्चों के साथ आने वाले वालिदैन, खुसूसन जो माएँ हैं,
ان کو روزگار حاصل کرنے میں زیادہ وقت لگتا ہے، وہ بچوں کی دیکھ بھال اور بچوں کی چھٹیاں وغیرہ بھی لیتے ہیں. لیکن جو دوسری نسل ہے، ان کے جو بچے سویڈش معاشرے میں جلدی جو ہے وہ اپنا مقام حاصل کرتے ہیں. اس تحقیق کا سب سے اہم پیغام یہ ہے کہ تمام تارکین وطن ایک جیسے نہیں ہیں، اور انٹیگریشن کی سطح پہ جو عوامل فیکٹرز اثر انداز ہوتے ہیں وہ ہے امیگریشن کی وجہ. کس وجہ سے آپ نے یہاں پہ امیگریشن لیا؟ آپ شادی کر کے آئے ہیں، اسٹوڈنٹ کے طور پہ آئے تھے، ورک پرمٹ لیا، یا ریفیوجیز آئے ہیں، یا اسائلم لیا. یہ ایک بڑی وجہ ہے. دوسری، تعلیمی سطح، آپ کی ایجوکیشن کتنی ہے. تیسری، آپ کا پیشہ ورانہ پروفیشنل ایکسپیرینس کتنا ہے. چوتھا، لینگویج. پانچواں، خاندانی صورتحال. اور اس کے بعد ہے آبائی ملک، آپ کس ملک سے آئے ہیں. یہ بھی ایک بڑا اہم ہے. اور اس میں صرف یہ دیکھنا کافی نہیں ہے کہ کوئی شخص ریفیوجی ہے یا نہیں، بلکہ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اس کا پس منظر کیا ہے. تو یہ جناب سویڈن کی جو انٹیگریشن ہے پالیسی ہے، اس کو کافی حد تک ظاہر کرتی ہے. اور پھر یہ ہے کہ صرف ایک ملک نہیں، بلکہ اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ آپ یہاں سویڈن کیوں آئے تھے، آپ کے آنے کی کیا وجہ تھی. اگر کوئی شخص ورک پرمٹ کے ذریعے آیا، اس کی سچویشن ڈفرینٹ ہے، وہ آتے ہی جاب پہ چلا گیا. اگر کوئی جنگ زدہ علاقے سے، پرابلم کی وجہ سے، کسی اور وجہ سے آیا، تو اس کے لیے جو ہے وہ صورتحال ڈفرینٹ ہے. اب اس میں بڑی حیران کن صورتحال آئی ہے ایریٹیریا کے جو مرد ہیں ان کے حوالے سے، کہ اگر پناہ گزینوں کا مقابلہ کیا، جو ریفیوجیز ہیں، تو ان میں ایریٹیریا کے مرد جو ہے وہ سب سے بہتر انہوں نے پرفارمنس کیا، اور 10-12 سال کے اندر لیبر مارکیٹ میں انہوں نے غیر معمولی کارکردگی دکھائی ہے، اور وہ خود کفالت میں سب سے ٹاپ میں ہیں جو ریفیوجیز گروپ ہے. اور سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ صومالیہ کی خواتین کے لیے ہے. صومالیہ سے آنے والی خواتین کو روزگار میں آنے کے لیے زیادہ مشکلات ہیں، اور اس کی وجہ تعلیم کی سطح، زبان، خاندانی ذمہ داریاں، بچوں کی دیکھ بھال، اور ثقافتی کلچرل ایونٹس. اچھا، اس میں یہ ہے کہ نوجوان جو ہیں وہ ان کے لیے زیادہ ایزی ہے بڑے لوگوں کی نسبت، کیونکہ بڑے لوگوں کے لیے لینگویج سیکھنا، یہاں کے سسٹم کو سمجھنا، نیٹ ورک کو سمجھنا، سوشل چیزوں کی مشکل ہے. لیکن جو نوجوان یا بچے آتے ہیں، ان کے دوست بن جاتے ہیں، وہ سویڈش تعلیمی اداروں میں جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے وہ آگے نکل جاتے ہیں. اور پھر ایک اور امپورٹنٹ چیز، جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہاں پہ صرف ڈگری کافی نہیں ہے، بلکہ ڈگری کے ساتھ وہ ڈگری جس کی سویڈن کو ضرورت ہے، ان مہارتوں کی ضرورت ہے. ہر مہارت کی سویڈن میں ضرورت نہیں. ابھی حال ہی میں جو ورک پرمٹ کے لیے انہوں نے 27 شعبے شارٹ لسٹ کیے ہیں، جن کے لیے صرف 75% تنخواہ کافی ہے، 90% نہیں ہے، تو وہ ہیں جن کی سویڈن کو ضرورت ہے. تو یہ جناب سارے عوامل تھے. آخر میں ان سب کا ایک مرتبہ پھر ذکر کرتے ہوئے میں آپ سے رائے جاننا چاہوں گا کہ سویڈن میں کامیابی کا جو ہے وہ انحصار کن چیزوں پہ ہے، کہ آپ سویڈن کس وجہ سے آئے تھے. تعلیم، عمر، زبان، خاندانی حالات، لیبر مارکیٹ کی صورتحال، اور بعض اوقات آپ کی قسمت بھی، کہ بعض لوگ لکی ہوتے ہیں، ان کو مواقع ملتے ہیں، خوش قسمتی آ کے دستک دیتی ہے اور وہ آگے چلے جاتے ہیں، اور بعض لوگ بیچارے پریشان کن بھی ہوتے ہیں. اب اس رپورٹ میں پاکستان، بنگلہ دیش یا بھارت کا ذکر نہیں آیا. بنیادی طور پہ انہوں نے پناہ گزینوں کا تعلق ظاہر کیا ہے، اور ریفیوجیز جہاں سے آئے ہیں یا باقی لوگ ہیں. تو اس میں زیادہ جن ممالک کا ذکر کیا گیا ہے وہ افغانستان، ایران، عراق، شام، ایریٹریا، ایتھوپیا اور صومالیہ ہے. تو جو انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش سے آنے والے لوگ ہیں، ان کو اگر اس معیار پہ دیکھا بھی جائے، تو وہ میرا خیال ہے کہ باقی ان بہت گروپ سے بہتر ان کی انٹیگریشن ہے. ان میں بہت سے لوگ اعلیٰ تعلیم یافتہ بھی ہیں، ہنر مند بھی ہیں، اور ان کی ظاہر بہت بڑی تعداد اس طرح سے ریفیوجیز کی صورت میں نہیں آئی. ان کے آنے کی جو ہے وہ ریزنز ڈفرینٹ تھی، اور اس میں انجینئرز بھی ہیں، آئی ٹی ایکسپرٹس بھی ہیں. تو یہ جناب صورتحال ہے، اور یہ چیز ہے. اب آپ لوگ بھی اس حوالے سے اپنی رائے، اپنا انپٹ، اپنا جو ہے وہ کہہ لیں کہ جو اپینین ہے وہ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. اگر آپ کو پسند آئے تو دوست احباب کے ساتھ بھی یہ معلومات شیئر کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. ملاقات ہوتی ہے آپ سے نیکسٹ ولاگ.